अस्सलाम वालेकुम। आप एक मेडिकल के स्टूडेंट हैं, रैगिंग से तंग हैं। देखिए, इसमें बहुत सारे जो टेक्निकल पॉइंट्स हैं यानी समझने वाले हैं, वो आपको समझने पड़ेंगे, तभी आप इस चीज़ को इंजॉय कर सकेंगे। मे बी आज तक इसका एक नेगेटिव पॉइंट जो है वो लोगों के सामने लाया गया हो कि रैगिंग बुरी है या इससे बच्चे डिप्रेस होते हैं। तो लेकिन मैं आपको कुछ और चीज़ें बताता हूँ जो बाकी चीज़ों से हट कर है। तो सबसे पहले हम डेफिनेशन देखते हैं कि व्हाट इज़ रैगिंग। तो अगर हम रैगिंग की यानी डेफिनेशन देखें तो इसकी डेफिनेशन इसको हम हैजिंग भी बोल सकते हैं। बुलिंग, टीजिंग, किसी को यानी डिग्रेड करना हो उसकी मोरल वैल्यूज़ को। लेकिन इसके साथ साथ इसकी जो कुछ पॉजिटिव वाइब्स हैं वो शायद आपके साथ किसी ने शेयर ना की हों, या इसको हाउ टू हैंडल दिस, हाउ टू अवॉइड दिस, और किस तरह से ये सारी चीज़ें चलनी हैं। तो मैं आज इस चीज़ पे बात करने वाला हूँ। अगर मैं इसका थोड़ा सा बैकग्राउंड आपको बताऊँ तो बैकग्राउंड मेरे ख्याल में आप जितने भी सुनने वाले हैं या देखने वाले हैं तो आप कहेंगे कि सर रैगिंग इज़ क्वाइट डिफ़िकल्ट टास्क एंड इट्स क्वाइट इमोरल। ये बिल्कुल भी नहीं होनी चाहिए, इससे बहुत सारे नुकसान होते हैं। ये तो थे आपका माइंडसेट। लेकिन इसके साथ साथ इसके अंदर कुछ टेक्निकल बातें हैं, और टेक्निकल बातें ये मैं ख़ुसूसन क्योंकि मेरी मेडिकल फील्ड से वाबस्ता हूँ मैं, तो मैं जो जूनियर्स आ रहे हैं इस साल यानी प्राइवेट मेडिकल कॉलेज में जा रहे हैं या गवर्नमेंट मेडिकल कॉलेज में जा रहे हैं, तो उन्होंने किस तरह से इन चीज़ों से डील करना है। क्योंकि भाई रैगिंग तो आपकी होगी होगी, ये तो हो ही नहीं सकता कि आपकी रैगिंग ना हो, आप भले जिस भी मेडिकल कॉलेज में जाएं। तो ये कुछ मेरी इंस्ट्रक्शन है, अगर आप इनके ऊपर अमल करेंगे तो हो सकता है आपकी रैगिंग तो वो तो होनी ही होनी है, लेकिन उसका आपको बहुत सारा फ़ायदा भी होगा। क्योंकि ये एक ऐसा अमल है, इससे आपने लाजमी गुजरना है। इट्स पार्ट ऑफ योर लाइफ। और अगर आप इससे गुजर जाएं और ऐसे गुजरें कि इससे कोई सबक हासिल ना करें तो वो फिर फजूल है। तो इसलिए मैं कुछ आप चीज़ें आपको बताने लगा हूँ जिससे आप इस चीज़ से तो गुजरेंगे ही गुजरेंगे, लेकिन आपको कुछ फ़ायदा भी होगा। इसमें सबसे पहले मैं आपको कुछ टिप्स दे देता हूँ कि आपने करना क्या है, इसको हाउ टू हैंडल, इस चीज़ को हैंडल कैसे करना है, और इसके जो बेनिफिट है वो मैं आपको लास्ट में बताता हूँ। इसका जो सबसे कुछ इसके रूल्स हैं, और उन रूल्स में से मैं आपको 2-4 रूल्स बता देता हूँ। सबसे पहला रूल इसका ये है कि आपने हर बात पे यस करना है। वट एवर दे सेड टू यू, आपने हमेशा यस सर करना है। ठीक हो गया, जो भी वो कहें जैसा भी कहें आपने हमेशा हमेशा क्या करना है, यस। रूल नंबर 2, आपने कभी भी काउंटर रिप्लाई नहीं करना। अगर वो आपको कहता है ना कि कौवा जो है ना वो सफ़ेद है, तो आपने कहना है सर यस इट्स वाइट, इट्स नॉट ब्लैक। तो यानी आपने काउंटर रिप्लाई नहीं करना। कुछ स्टूडेंट होते हैं वो बड़े ईगो वाले होते हैं, यानी अपने घर में कि भाई मैं तो फलां जगह हूँ, मेरे अंदर तो बड़ा गरूर है, ये मुझे ऐसे कह रहा है, ये मुझे वैसे कह रहा है, तो आगे से वो रिप्लाई करना स्टार्ट कर देते हैं। तो भाई ये मत बोलो, दे आर योर सीनियर्स। आप जितना काउंटर रिप्लाई करोगे उसमें आपका नुकसान है, आप उतने ज़्यादा टीज होंगे। तीसरी बात जो सबसे इम्पॉर्टेंट है, देखिए जो सीनियर्स होते हैं वो बेचारे पढ़ पढ़ के यानी वो थोड़ा सा इंजॉय चाहते हैं। व्हाट इज़ रैगिंग, जो मैं आपसे पहले कह रहा था कि इसके बेनिफिट, या रैगिंग होती क्या है। अगर आप इसकी इंग्लिश वोकेबलरी पढ़ेंगे तो आपको वही लफ्ज़ मिलेंगे, टीज़ करना, बुली करना किसी को इस तरह से। लेकिन व्हाट एक्चुअली रैगिंग मीन, इट मीन्स फन, इंजॉयमेंट। और इंजॉयमेंट कौन सी, इंजॉयमेंट वो दर हकीकत आपकी होती है। यानी लाइक जो सीनियर्स आपसे बात कर रहे होते हैं, आपसे कुछ पूछ रहे होते हैं कि भाई मुझे गाना सुनाओ, डांस करके दिखाओ, या कुछ वो कोट वर्ड देते हैं कि भाई ये बोल के दिखाओ। तो भाई बोलने से आपका क्या जाता है। तो मतलब उन्होंने जो भी आपको कहना है आपने हमेशा वो करना है, और वो इंजॉयमेंट होती है। अच्छा, एक तो ये बात होगी यानी। अच्छा, दूसरी इसमें जो मैं सबसे पहले आपको इम्पॉर्टेंट बात बताने वाला था वो ये था कि जब वो आपसे पूछ रहे होते हैं कि लाइक अपना इंट्रोडक्शन दो, और बेसिकली इंट्रोडक्शन में एक रूल ये भी होता है कि अगर आप यानी आपको लैंग्वेज चूज़ करनी होती है, उर्दू है, इंग्लिश है, जो भी आपकी लैंग्वेज है, और उसमें आपने फिर कोई और वर्ड मिक्स नहीं करने होते। देखें, ये आपकी एबिलिटी है, ये आपका टैलेंट है कि आप इतना अरसा कहाँ पे पढ़े हैं, कैसे पढ़े हैं, क्या आपके अंदर ये एक टैलेंट है। देखें ना, ये कोई कंपटीशन भी हो सकता है। लाइक कौन सा कंपटीशन, एक ऐसा कंपटीशन हो जहाँ पे कोई हज़ारों या लाखों इनामात रखे गए हों, और आपसे ये कहा गया हो कि आपने किसी एक ज़बान में कोई स्पीच देनी है। लाइक आपने उर्दू में स्पीच देनी है और उसके अंदर आपने कोई भी चीज़ मिक्स नहीं करनी, और उसमें 2 लाख 3 लाख का इनाम हो।
تو کیا تب آپ نہیں کریں گے؟ میرے خیال میں سے آپ میں سے ہر اسٹوڈنٹ یہ چیز کرے گا کہ ہم یعنی کوشش کرتے ہیں اس چیز کے لیے. تو یہی چیز تو سینئر آپ کے ساتھ کر رہے ہوتے ہیں. وہی سینئر جب آپ کو کہتے ہیں کہ آپ نے اپنا انٹروڈکشن دینا ہے اور کسی ایک لینگویج میں دینا ہے، تب آپ کہتے ہیں کہ یہ دیکھیں جناب ریگنگ تو بڑی گندی چیز ہے، ریگنگ میں ہم سے یہ انٹروڈکشن لے رہے ہیں، یہ کر رہے ہیں، وہ کر رہے ہیں. واٹ از دا ڈفرینس؟ ڈفرینس آپ کی مائنڈ کا ہے. یعنی بیسیکلی وہ آپ کا فائدہ ہی کر رہے ہوتے ہیں. دیکھیں نا، آپ ایک بار انٹروڈکشن دیتے ہیں، آپ کے 2 لفظ غلط ہو گئے، سینئرز آپ کو کہتے ہیں دوبارہ دو. جب آپ دوسری بار انٹروڈکشن دو گے تو آپ کا ایک لفظ غلط ہوگا. جب آپ تیسرے دن انٹروڈکشن دیں گے نا، تو لٹرلی بلیو اٹ کہ آپ کا کوئی بھی لفظ غلط نہیں ہوگا. اگر آپ کو وہ اردو کہیں گے تو آپ اردو میں ہی سارا انٹروڈکشن دیں گے. اگر وہ آپ کو انگلش میں کہیں گے تو آپ کی ٹوٹلی انگلش ہوگی. تو اس چیز کو آپ نے سمجھنا ہے، اس چیز سے کترانا بالکل بھی نہیں ہے. اور سیکنڈلی وہ کیا کرتے ہیں جو یعنی سینئرس ہوتے ہیں، دوسرا وہ آپ سے کوئی چیز یعنی کہتے ہیں کہ آپ کے اندر ٹیلنٹ کیا ہے. اب دیکھیں، ویسے نارملی تو آپ جہاں بھی جاتے ہیں، اگر آپ سے کوئی پوچھتا ہے کہ بھائی آپ کا ٹیلنٹ کیا ہے، آپ کہتے ہیں کہ میں سنگر ہوں، میں گا سکتا ہوں، میں ڈانس کر سکتا ہوں، یا آپ کے اندر کوئی کچھ اور جو بھی ٹیلنٹ ہے، تب وہاں پہ آپ دکھا دیتے ہیں. لیکن جب کسی کالج کے اندر میڈیکل ہے، انجینئرنگ کا جو بھی ہے دنیا کا، وہاں پہ جب آپ سے پوچھا جاتا ہے کہ بھائی آپ کے اندر کیا ٹیلنٹ ہے، تو آپ ہیزیٹیٹ ہو جاتے ہیں کہ یہ کیا بات ہوئی کہ مجھ سے گانا گنوا رہے ہیں، مجھ سے یہ کروا دیتے ہیں. تو یہ دیکھیں نا، اگین اٹس یور لیک کہ آپ سینئرس کے ساتھ یعنی اس طرح سے ان کو منع کر رہے ہیں. آپ کو جو بھی آتا ہے، لازمی تو نہیں ہے کہ آپ پرفیکٹ ہوں. وہ آپ کو کہتا ہے کوئی سانگ سناؤ، آپ کہیں یس سر، آپ سنا دیں ان کو. آپ کو 1 لائن آتی ہے، 2 لائن آتی ہے، یعنی اوبیڈینس. ہم نے بہت سارے اسٹوڈنٹس دیکھے ہیں، میں نے پرسنلی دیکھے ہیں. میرے فائنل ایئر تک بھی جو کلاس میٹ ہیں، یعنی کچھ ایسے بھی ان میں سے کلاس میٹ ہیں جن کا کسی کے ساتھ کوئی انٹریکشن ہی نہیں ہے. یعنی کسی کے ساتھ آنا جانا جیسے ہوتا ہے، دوستی وغیرہ، وہ نہیں ہے. وہ کیوں نہیں ہے؟ اس کی وحد جو ریزن ہے وہ یہیں سے سٹارٹ ہوتی ہے. یعنی جب آپ فرسٹ ایئر میں آتے ہیں، آپ کا دوسروں کے ساتھ جو انٹریکٹ نہیں ہوتا، تو پھر آپ کا آگے کوئی بھی ریلیشن بلڈ نہیں ہوتا. لائک اگر ایک سینئر ہے، آپ نے اس سے آج بدتمیزی کی، اس کی بات نہیں مانی، لٹرلی پورے 5 سال وہ آپ کو منہ بھی نہیں لگائے گا. اور ہو سکتا ہے وہ ڈسٹنکشن ہولڈر ہو، اور آپ کو ہر اسٹیپ کے اوپر اس کی ضرورت پڑے گی. اس کی کیا، ہر کسی کی پڑے گی. جو آپ سے انٹریکٹ کرے گا وہ آپ کو فائدہ ہی پہنچائے گا. کسی نہ کسی موڑ پہ وہ آپ کو لازمی آپ کے کام آئے گا. یہ ہو ہی نہیں سکتا کہ جس سے آپ کا انٹریکٹ ہوا اور وہ آپ کو فائدہ نہ پہنچائے. تو آپ نے یعنی یہ انٹریکٹ کرنا ہے سب کے ساتھ جتنا ہو سکتا ہے آپ کا. آپ جب بھی کسی میڈیکل کالج میں جا رہے ہوں یا کسی بھی کالج کے اندر، تو آپ نے اپنے آپ کو ایکسپوز کرنا ہے. ایکسپوز کرنے سے مراد یہ ہے یعنی سینئر سے انٹریکٹ کرنا ہے. وہ جیسا کہتے ہیں آپ نے کرنا ہے، اور اس کو ایک پازیٹیو وے میں لینا ہے. اگر آپ اس کو نیگیٹو وے میں لے کے چلیں گے تو آپ اپنا نروس بریک ڈاؤن ہوگا. تو یعنی آپ کا یہ جو انٹریکشن ہے وہ بڑھ جاتا ہے ان کے ساتھ. وہ آپ کی بہت ساری ہیلپ کرتے ہیں. بہت سارے لوگ تو آپ کے اپنے علاقے سے ہوتے ہیں. تو آپ نے یہاں پہ 5 سال گزارنے ہوتے ہیں. جو آپ کی گھر کی لائف ہوتی ہے اور یہ والی جو لائف ہوتی ہے، یہ ٹوٹلی الٹ ہوتی ہے. بہت سے یہاں پہ چیزیں ایسی ہوتی ہیں جو یعنی آپ کو سارٹ آؤٹ کرنی ہوتی ہیں، اور وہ آپ اکیلے جو ہے وہ نہیں کر سکتے. جو آپ کا سینئرز ہوتا ہے وہ 3rd ایئر کا ہے، 4th ایئر کا ہے، 2nd ایئر کا ہے، اس کا ایکسپیرینس اس فیلڈ میں، اس نیو لائف میں وہ آپ سے زیادہ ہوتا ہے، اور وہ جتنی آپ کی ہیلپ کر سکتا ہے تو شاید وہ آپ اکیلے نہ کر پائیں. اب جو ایک بچوں کا سوال ہوتا ہے کہ ہاؤ ٹو اوائڈ دس. ویسے یہ ریڈیکولس سوال ہے، ہاؤ ٹو اوائڈ دس. آپ کو اوائڈ کرنے کی ضرورت کیا ہے؟ فرسٹ ایئر میں آتے ہیں اور آپ کے 2nd ایئر کے سینئر ہیں، اور آپ چاہتے ہیں کہ وہ ہماری ریگنگ نہ کریں. اب واٹ از ریگنگ؟ یعنی انٹروڈکشن ہی ہوتا ہے. اب ایک بندہ ہے جس سے میں ملوں گا ہی نہیں، اس کو میں اپنا نام بھی نہیں بتاؤں گا، اپنے علاقے کا بھی نہیں بتاؤں گا، تو وہ کیسے مجھے پہچان کرے گا؟ اور اکثر ایسا ہوتا ہے کہ جب آپ کا کسی سینئرس کے ساتھ انٹریکٹ ہوتا ہے اور آپ جیسے ہی اپنا نام بولتے ہیں اور اس کے ساتھ آگے سے بولتے ہیں کہ آئی ایم فرام فلاں جگہ، تو وہ سینئر آگے سے کھڑا ہو کے کہتا ہے اچھا میں بھی آپ کے علاقے سے ہوں، میں فلاں جگہ سے ہوں. تو اس وقت وہ خاموش ہو جاتا ہے. وہ کہتا ہے کہ بھائی کنٹینیو اپنا انٹروڈکشن. لیکن وہی سینئر شام کو آپ کا اپنا وہ کنٹیکٹ بھی دے دیتا ہے، آپ کے ساتھ ہوتا ہے، آپ کی ساری ہیلپ کرتا ہے. آپ کا جو بھی کیوریز ہوتی ہیں، بکس ہوتی ہیں، اور جتنے بھی مسائل ہوتے ہیں، وہی آپ کا سب سے بڑا سہارا ہوتا ہے. وہی آپ کا ایک بڑا بھائی بن جاتا ہے کسی بھی معاملے میں. یعنی وہی آپ کی ہیلپ آؤٹ کر رہا ہوتا ہے. اور آپ نے کیا کیا؟ صرف اور صرف اپنا انٹروڈکشن دیا، ان کو تھوڑا سا انٹرٹین کیا، اور انٹرٹین بھی ود ان سیلف ریسپیکٹ لمٹ، ناٹ اے وایولیٹ، ناٹ اے وایولیشنس. پازیٹیو میں لیں گے وہ اتنا زیادہ بیسٹ رہے گا. اینڈ اس کے ساتھ ساتھ ایک اور چیز بھی چلے میں آپ کو سمجھا دیتا ہوں. وہ یہ ہے کہ جب بھی آپ کالج میں ہوں،
आपने किसी से बदतमीज़ी नहीं करनी। हो सकता है आप में से कुछ बड़े हों, कुछ छोटे हों, हर बंदे की अपनी अप्रोच होती है, मुख्तलिफ माइंड सेट होते हैं, मुख्तलिफ वो एरियाज से होते हैं। तो आपने एक जो ताज़ीम का दायरा ना उसको वसी कर लेना है। भले आप अपने इलाके में, अपने घर में जैसे तैसे भी रह रहे थे, उस चीज़ को अब आपने भूल जाना है। आपने एक न्यू लाइफ स्टार्ट की है, और इस लाइफ में जो सबसे इम्पॉर्टेंट चीज़ है वो है रिस्पेक्ट। अगर आपके अंदर रिस्पेक्ट का अंसर नहीं है तो आप आगे नहीं बढ़ सकते। और ये रिस्पेक्ट जस्ट सीनियर्स की नहीं है, आपके अपने क्लासमेट हैं, कॉलेज के अंदर जितनी फैकल्टी है, जितने टीचर्स हैं, जो भी है, यानी आपने ईच एंड एवरी पर्सन को रिस्पेक्ट देनी है। एंड आफ्टर दैट यू विल सी हाउ यू विल रिवॉर्ड ऑफ दिस। तो ये चीज़ें बड़ी यानी इम्पॉर्टेंट होती हैं। स्टार्ट में तो आपको बिल्कुल नहीं पता चलता, और आपने घबराना बिल्कुल भी नहीं है कि स्टार्ट के दिनों में आप कहें कि मेरा जो है वो टाइम ज़ाय हो रहा है, मेरे सीनियर रैगिंग कर रहे हैं, या इधर आ रहे हैं या उधर आ रहे हैं, मुझे तो पढ़ना चाहिए था, मैं अपना टाइम मैनेज करूं। तो ये सारी चीज़ें जो है ना, वक्त के साथ साथ आप जब 1 महीना गुजार लेते हैं तो फिर आपको ये सारी चीज़ें रियलाइज़ होना स्टार्ट हो जाती हैं कि ये चीज़ कितना बेनिफिशियल थी मेरे लिए, और ये कैसे, यानी इस चीज़ को अगर ये थोड़ी सी और इजाफी हो जाती मेरे साथ, यानी कुछ और लोगों के साथ मेरा इंटरेक्शन हो जाता, तो शायद और भी ये बेहतर हो जाती। तो ये कुछ चीज़ें थी आपको बताने वाली। होप सो इन चीज़ों से आपको फ़ायदा होगा। अगर आप मेडिकल कॉलेज में जा रहे हैं या किसी और कॉलेज में, तो इस चीज़ से आपने बिल्कुल भी नहीं घबराना। हमारे बहुत सारे ऐसे दोस्त होते हैं, यानी जो कुछ ऐसे एरियाज से होते हैं, उनका पब्लिक एक्सपोजर पहले कभी नहीं हुआ होता, या वो बाहर नहीं निकल रहे होते हैं, तो वो इस चीज़ से बहुत ज़्यादा कतराते हैं, डरते हैं कि है अब हमारे साथ क्या होगा, हमारे साथ ये करेंगे वो करेंगे। तो भाई आपके साथ कुछ नहीं होगा, आप टेंशन ना लें। आप जिस भी मेडिकल कॉलेज में जा रहे हैं, बड़े पुरसुकून और आराम से, यानी अपने माइंड सेट को रिलैक्स करके आपने आना है, और इंशाअल्लाह कामयाबी जो है वो आपके मुकद्दर में होगी, और वो आपका इंतज़ार कर रही है। थैंक यू सो मच। अल्लाह हाफिज़।